आसिफ भाई, आज मुझे ये बताएं कि मुर्शिद, उस्ताद और मोहसिन, इनमें क्या फ़र्क है? हाँ, कमाल सवाल है। अपसाइड डाउन इसको समझना है जी। इनमें एक दूसरे की क्वालिटीज होती है, एक दूसरे की क्वालिटीज होती हैं। हाँ जी। सही। जो मोहसिन होता है ना आपका, वो तो हर वो शख्स है जिसने आप पर कोई नेकी की है, दोस्त भी हो सकता है ना, बिल्कुल ठीक है। उसमें उसने आप पर कोई नेकी की है, कोई एहसान किया, तो आपका एहसान करने वाला मोहसिन होता उसका हक क्या है? है। वो आगे बात करते हैं जी। कि उसका हक क्या है। जो आपका उस्ताद है जी। अब वो आपका मोहसिन भी होगा, आपका दोस्त भी होगा, मोहसिन भी और दोस्त भी होगा, मुर्शद नहीं होगा। ठीक है। उस्ताद और दोस्त, हाँ, वो दोस्त भी होगा। उस्ताद जो है उसके लिए लाजमी है वो आपका दोस्त भी होगा और मोहसिन भी। आपका मोहसिन भी होगा। सही। सुक्का उस्ताद सिर्फ उस्ताद पे ही बात करूं पूरी रात चाहिए, मुर्शद तक जाना तो बड़ी लंबी बात है। तो उस्ताद वो शख्स नहीं होता जो आपको कोई मजमून पढ़ाता है। सही। एक सब्जेक्ट पढ़ाने वाले को आप सिर्फ उस्ताद नहीं कह सकते, बिल्कुल ठीक। क्योंकि देखें वहां पे ना कमर्शलिज्म है, वो भी अपने पेशे की फीस लेते हैं, आप भी उन्हें फीस देते हैं, आप पढ़ते हैं, और क्योंकि आप फीस देते हैं या आपका बाप जो है वो स्कूल के अंदर या कॉलेज के अंदर अगर चैरिटी भी करता हो तो आप तो उस्ताद को आंखें भी दिखाते हैं, उसे उस्ताद नहीं कहते। उस्ताद वो होता है कि जिस शख्स को आप अपनी जिंदगी सौंप देते हैं, आप कहते हैं मेरे उस्ताद जो आप हुक्म करेंगे अब मैं जिंदगी वैसी गुजारूंगा। बिल्कुल ठीक है। कदम भी कैसे उठाना? अब वो शख्स मिले कैसे? बिल्कुल, ये सबसे मुश्किल है। हाँ, करें तलाश। खुश नसीब है वो शख्स जिसे जिंदगी में एक उस्ताद मिला। आपने तो सैकड़ों रखे होते हैं, मेरे पास तो एक उस्ताद है और मैं अपने आप को बड़ा लकी समझता हूँ। तो उस्ताद जो होता है वो आपको उंगली पकड़कर चलना सिखाता है। माँ बाप आपको पालते हैं, नॉट इन एवरी केस। बाज़ औक़ात आपके उस्ताद, आपके मुर्शद आपके घर में होता है माँ बाप, बिल्कुल अजीम माँ बाप भी तो सही हैं लोगों के, लेकिन सादा लोग भी होते हैं। बाप मजदूर है लेकिन बेटा जो है अब वो बहुत बड़ा फिलोसफर बनने वाला है, तो उसे फिर उसी तरह के बड़े उस्ताद चाहिए। बिल्कुल सही। ठीक है, ऐसा ही है। तो वो फिर तलाश में निकलते हैं, जब निकलते हैं तो उस्ताद मिलता है। अब उस्ताद क्या करता है? आपको उंगली पकड़कर चलना सिखाता है। अब इन लोगों की बात कर रहा हूं, ये घर से पलते हैं, तरबियत उस्ताद से लेते हैं। बिल्कुल ठीक। घर से पलते हैं, तरबियत उस्ताद से लेते हैं। बिल्कुल सही। फिर ये जो कारोबार करें, ये जो शादी कर लें, जिंदगी में कोई भी काम कर लें, उसके पीछे उस्ताद का थापड़ा होता है जी। उस्ताद की हामी होती है, उस्ताद की दुआ होती है। सही। उस्ताद रूहानी उस्ताद भी होता। ये आप सिर्फ और सिर्फ जो है वो दुनियावी उलूम के असातिज़ा को ये दर्जा देते हैं, बहुत अच्छी बात है, वो भी हमारे मोहसिन होते हैं। लेकिन ये उस्ताद के लिए ये भी जरूरी है कि वो आपका रूहानी उस्ताद भी हो, यानी सिर्फ और सिर्फ दुनिया ही ना उसने आपको सिखाई हो, दीन भी बताया हो, तहजीब सिखाई हो, तो फिर वो आपका बनता है उस्ताद। अब आ जाए मुर्शद। जो मुर्शद होगा ना, मैं अब मुख्तसर बता रहा हूँ, ये बातें तो बहुत लंबी करने वाली हैं। वो आपका दोस्त भी होगा, आपका मोहसिन भी होगा, वो आपका उस्ताद भी होगा ठीक है, और आपका मुर्शद। अब यानी उस्ताद के अंदर ये क्वालिटी मौजूद है कि वो आपका मुर्शद बन सकता। ठीक है। आप की अब अपनी दौड़ है, रेस है, तो वो मुर्शद जो है वो आपको हिदायत के जो असबाब हैं उसके पास अल्लाह ताला की तरफ से जो पहुंचे हैं वो आपको पहुंचाता है, ये उसका काम है। मुर्शद का जिंदगी में मौजूद होना जो है वो बड़ा जरूरी है उन लोगों के लिए जिनको मुर्शद की तलब है। अच्छा, जिनको तलब है, हाँ, उनके लिए जरूरी है ना। जो प्यासा है उसी को तो पानी चाहिए। ठीक है। जिसकी प्यास बुझी है, यानी दुखिए दी गल दुखिया जाने, सुखिए नु की खबरा, यानी जिसको चाहिए उसको चाहिए। अब जिसको चाहिए उसके लिए मुर्शद है, और मुर्शद उसके लिए क्या करेगा? अब जो रिवायती चल रहा है, जो राइज है, वो तो ये है कि मुर्शद जनाब बहुत बड़ी एक शख्सियत होते हैं और उनका एक लिबास होता है और उनके पास जो है वो करामतें भी होती हैं। तो हम हमारे मुर्शद ऐसे नहीं होते। मुझे
افتخار افی بھائی کہنے لگے کہ بابے کو کوئی کرامت نہیں ہوندی, بابے گل دیندے نے, واہ, اور گل جیڑی ہے ہل چل مچا دیندی ہے. تو وہ جو مرشد ہوتا ہے وہ بس آپ کی زندگی میں ایک ایسا شخص ہوتا ہے کہ جو آپ کے ویک پوائنٹس ہوتے ہیں, جو آپ فیصلہ نہیں کر پا رہے ہوتے, جہاں پہ آپ سٹک ہوتے ہیں, وہ آپ کو نکال دیتا نکال دے, کیونکہ اس کی بات آپ کے لیے حرف آخر ہوئی ہوتی ہے. آپ وہ جو بات کہتے ہیں وہ آپ اسے تسلیم کرتے ہیں اور وہ آپ کے لیے خیر کی بات کرتے ہیں. آپ بھی کسی انسان کو خیر کی بات کریں, آپ کی بات پر وہ عمل کرے گا, اللہ آپ کی بات میں اثر ڈال دے. صحیح. استاد کی اندھی تقلید کرنے والے جو ہوتے ہیں, وہ استاد غلط مشورہ بھی دے دے نا جی, نہ چاہتے ہوئے, تو اللہ تعالیٰ اس میں بھی خیر ڈال دیتا, خیر ڈال دیتا ہے. نیت اچھی ہو. وہ نیت اچھی ہے نا. میں آپ کا نقصان نہ چاہوں اور میں آپ کو کہوں کہ جناب آپ لاہور چلے جائیں تو آپ کا کام ہو جائے گا, آپ چلے جائیں تو اللہ کرم کر دے گا آپ پہ. بالکل صحیح. کیونکہ میں نے آپ کو خجل کرنے کے لیے تھوڑی سر یہ کام کیا. تو یہ مرشد کا, استاد کا بیسک بنیادی کانسیپٹ ہے. اب یہ باتیں بہت لمبی ہیں کہ پھر مرشد جو ہے اس کی تعظیم کیا ہے, اس کا حق کیسے ادا ہو سکتا ہے. حق ادا تو انسان کے بس میں ہی نہیں ہے, یہ یاد رکھیے گا. آپ پیدائش کے دن سے لے کے موت تک نہ ماں باپ کا حق ادا کر سکتے ہیں, نہ آپ اپنی بیوی کا حق ادا کرتے ہیں, نہ اپنے بہن بھائیوں کا حق ادا کرتے ہیں, نہ آپ اللہ کا حق ادا کرتے ہیں, نہ بحیثیت انسان اپنا حق ادا کرتے ہیں. بے شک. کیوں؟ ہم کمزور ہیں, ہم ویلیوز کو سمجھتے ہیں. اگر آپ اتنے ہی حق ادا کرنے والے ہوتے اور اتنے ہی پرفیکٹ ہوتے تو آپ کو استاد کی ضرورت ہی کیا تھی, آپ کو مرشد کی ضرورت ہی کیا تھی. پھر تو آپ خود ہی سارا کچھ کرتے رہتے. انسان کو ہر سٹیج آف لائف میں مشورے کی ضرورت ہوتی ہے. وہ مشورہ ہی آپ کا استاد ہے, وہ مشورہ ہی آپ کا مرشد ہے. پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ جو شاگرد ہے یا مرید ہے وہ کس طرح سے اپنا فرض ادا کرے, اس کے اوپر کیا فرض ہے, وہ کس حد تک اور کیسے مانے؟ نہیں, جس حد تک مانے کا کیا مطلب ہے. شاگرد دیکھیں, شاگرد اپنے استاد کے عشق میں جتنا ڈوبا ہے اس نے اتنا بڑا نام پایا ہے. یہ جتنے بڑے اولیاء اللہ ہے, نام لیں نا آپ, داتا گنج بخش, حضرت علی اجویری, آپ نام لیں, بابا فرید, ہاں بابا غلام فرید نام لیں, حضرت عثمان مروندی, جی, شہباز قلندر, آپ نام لیں, یہ سب کسی نہ کسی کے شاگرد ہیں. بے شک ایسا ہی ہے. انہوں نے اپنی شاگردی میں یہ فیض پایا. تو یعنی وہ ایک فکرہ بالکل ٹھیک ہے, کسی ولی کامل کا ہی تھا کہ المرید کل میت, مرید جو ہے وہ میت کی طرح ہوتا ہے, وہ سال جیسے اس کو چاہے پلٹے اور غسل دے. جی, لیکن یہ فیصلے جو ہیں یہ بڑے سوچ سمجھ کے کرنے چاہیے. انسان اگر غلط بس میں بیٹھ جائے تو جانا راولپنڈی ہو تو 5 بندہ لاہور جاتا. بالکل صحیح. تو جو آپ کے پاس ہو وہ بھی نکل جاتا. ٹھیک لوگ ملنے چاہیے, دعا ہے. اور ایک انجان بندے کو کیسے پتا چلے گا کہ جس کے پاس میں گیا ہوں وہ ٹھیک ہے؟ تلاش بھی اس کو پتا چلے گا. زندگی میں جو نمازی ہوتے ہیں نا وہ یہ بات سمجھیں گے کہ ایک سجدہ, ایک نماز ایسی ضرور وہ پڑھتے ہیں جب انہیں پتا چلتا ہے کہ سن رہے ہوں گے, آج تو سن رہے ہو صحیح, اور ابھی سلام نہیں پھیرتے, بات پوری ہو جاتی ہے. بالکل اسی طرح جب آپ اس رائٹ شخص سے ملتے ہیں نا آپ کو پتا چل جاتا, دل تسلی پکڑ جاتا. اسی وقت اس انسان سے محبت ہو جاتی ہے. بغیر اس کو جانے, بغیر اس کو سنے, بغیر اس کو مانے, دل اس کے لیے مچلنا شروع ہو جاتا ہے. ایسی باتوں میں دل کی گواہی لیا کرے, بے چینی ختم ہو جاتی ہے. جی, بہت شکریہ صاحب.